बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नौकरानी थी, मालकिन की कोई औलाद न थी, जबकि मेरी 5 बेटियां थीं। जब छठी बेटी हुई तो मालकिन ने मुझे लाखों रुपए की पेशकश इस शर्त पर कर दी कि मैं ये शहर ही छोड़कर चली जाऊं। मैं मान गई। बहुत सालों बाद बेटी को देखने को दिल मचला कि वो मालकिन बनी कैसी लगती होगी, बस एक नजर देख आऊंगी। यूं मैं जब वहां पहुंची अपनी बच्ची से मिलने, तो अंदर जाते ही पांव तले से जमीन निकल। बहुत सालों बाद मैं अपनी बच्ची से मिलने के लिए उस हवेली की जानिब आई थी जिसे हमेशा हमेशा के लिए खैरबाद कह गई थी। मुझे तो लगता था कि यह हवेली आज भी पहले की तरह शान शौकत से खड़ी होगी, मगर उसकी खस्ता हालत देखकर दिल को कुछ हुआ था। सबसे पहले मुझे अपनी उस बेटी का ख्याल आया था जिसका मैं नाम भी न रख सकी थी, और उसे मालकिन की झोली में डाल गई थी। गेट के पास पहुंची तो ये देखकर दंग रह गई कि गेट पर बड़ा सा ताला लगा था। ऐसा मंजर तो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। मैं रोने लगी थी। पहला ख्याल मेरे जहन में यही आया था कि क्या अब मैं दोबारा अपनी बच्ची से कभी मिल पाऊंगी। मैं रो रही थी जब मोहल्ले का ही एक मर्द मेरी जानिब बढ़ा था। वो मुझे पहचान चुका था। कहने लगा, मुमताज, तुम इतने सालों बाद यहाँ कैसे आई हो? मैं ये न बता सकी कि मैं अपनी बच्ची से मिलने के लिए आई हूँ। मैंने कहा कि बेगम साहिबा की याद आ रही थी, सोचा उनसे जाकर मिलाऊं, मगर यहाँ तो बड़ा सा ताला लगा है। क्या ये लोग घर छोड़कर चले गए हैं? इन्होंने कहीं और घर बना लिया है क्या? उस आदमी ने नफी में सर हिलाया था। वो कहने लगा, नहीं नहीं, वो कहीं भी नहीं गए, जहन्नुमी लोग इसी घर में रह रहे हैं। मैं उसकी बात सुनकर हैरान हुई और बोली, आप ये क्या कह रहे हो? वो आदमी बोला, अच्छा हुआ मुमताज तुम इस घर का काम छोड़कर चली गई थी, नहीं तो तुम भी आज उनके जुर्म में पूरी शरीक होती। मैं बोली, कैसा जुर्म और कैसा गुनाह? उसने कानों को हाथ लगाया था और बोला, मैं अपने मुंह से बताते हुए डरता हूँ। मेरे घर में भी औरतें हैं, ऐसी बात मुंह से निकालते हुए भी अल्लाह से डर लगता है। मैंने मोहल्ले वालों से बात की है, हम इस गंद को इस मोहल्ले से हमेशा के लिए साफ कर देंगे। इनकी गलत हरकतें देखकर हमारी बच्चियों के जहनों पर गलत असर पड़ता है। वो हमसे इस घर के बारे में सवाल करती हैं तो सर शर्म से झुक जाता है। अभी कुछ ही देर में मोहल्ले के तमाम मोअज़्ज़िज़ अफराद यहाँ पर जमा हो जाएंगे और इस घर को हमेशा हमेशा के लिए गंदगी से साफ कर देंगे। वो मर्द कोई और नहीं बल्कि मेरे मालिक का हमसाया था। हम सब उसे एजाज साहब कहकर पुकारते थे। मैं बोली, एजाज साहब, आपकी तो सारी जिंदगी यहीं पर गुजरी है। आप तो बेगम साहिबा को जानते हैं, वो कितनी शरीफ है। अब आप ये सब कैसे कह रहे हैं? इससे पहले कि वो मुझे कोई जवाब देता, हमें कुछ मर्दों के बोलने की आवाज आने लगी थी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो जोग दर जोग लोग उसी घर के पास आकर जमा हो रहे थे। आज बहुत बड़ा फैसला होने वाला था। हर किसी के लबों पर यही बात थी कि आज इस मोहल्ले का ये गंद हमेशा हमेशा के लिए साफ हो जाएगा। ये गुनहगार लोग यहाँ से चले जाएं, नहीं तो हमारे मोहल्ले पर ऐसा अजाब नाजिल होगा कि हम सब गर्क हो जाएंगे। वो सब लोग गुस्से का शिकार थे, मगर उस वक्त मेरी हालत बहुत ही बुरी हो रही थी। मेरा पूरा जिस्म लरज रहा था, मेरी आंखों से आंसू गिर रहे थे। मेरी नजरों के सामने मेरी उस नन्ही सी बच्ची का चेहरा घूम रहा था जो फकत चंद घंटों की ही थी, और मैंने उसे अपने वजूद से जुदा करके मालकिन की गोद में डाल दिया था। क्या मैंने उसे गुनाहों की दलदल में फेंक दिया था? मोहल्ले की मस्जिद के इमाम साहब आगे बढ़े थे और उन्होंने घर का दरवाजा बजाना शुरू कर दिया था। फिर उन्होंने बुलंद आवाज में कहा, सरफराज साहब, आकर ये दरवाजा खोलें। आपके खिलाफ मोहल्ले वालों की कुछ शिकायतें हैं, वो आकर दूर कर दें, नहीं तो आप ये घर छोड़कर चले जाएं। पीछे से एक आदमी बोला, नहीं नहीं इमाम साहब, हम इस आदमी को ऐसे इस मोहल्ले से जाने नहीं देंगे, बल्कि इसको इबरत का निशान बना देंगे। इसके घर वालों को पत्थरों के साथ संसार कर देंगे ताकि आज के बाद कोई इस तरह का गुनाह और जुर्म करने का सोचे भी ना। इमाम साहब ने कहा, चुप कर जाओ। अगर तुम लोग मुझे यहाँ पर बड़ा बना कर लाए हो तो मुझे ही मामला देखने दो। मैं दिल ही दिल में दुआएं करती जा रही थी कि या अल्लाह, मेरी बच्ची इस घर में महफूज हो। बड़ी देर तक इमाम साहब दरवाजा बजाते रहे थे, मगर घर से किसी ने दरवाजा खोलने की जहमत ही न की थी। तभी कुछ नौजवान आगे बढ़े थे। उन्होंने इमाम साहब की जानिब इजाजत तलब नजरों से देखा। मौलवी साहब ने सर असबात में हिला दिया तो 2 लड़के दीवार फलांग कर घर में दाखिल हो गए थे। फिर उन्होंने गेट के साथ मुल्हिक छोटा सा दरवाजा खोल दिया था। अब इमाम साहब आगे बढ़ गए थे। अभी और भी लोग अंदर की जानिब दाखिल होने लगे थे, मगर मैंने सबको धक्का देकर पीछे कर दिया था और खुद अंदर की जानिब भाग गई थी। भागते भागते मैं लाउंज में आ गई थी। जैसे ही मेरी नजर मेरी बच्ची पर पड़ी तो मैं जमीन पर गिर पड़ी थी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मैं चिल्लाकर बोली, इतना बड़ा गुनाह, इतनी बड़ी ज्यादती। तभी सब लोग भी घर के अंदर दाखिल हो गए थे, जबकि मेरी बच्ची भागकर। मैं उम्मीद से थी
میں نے اوپر تلے 5 بیٹیاں پیدا کی تھی۔ بچوں کی پیدائش میں وقفہ نہ ہونے کی وجہ سے میری حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ گھر میں خوراک کی بھی قلت تھی، 2 وقت کی روٹی تو آرام سے کھانا نصیب نہیں ہوتی تھی۔ میں ماں تھی، اپنا پیٹ کاٹ کر اپنے حصے کا کھانا بھی اپنی بچیوں کو دے دیتی تھی تاکہ ان کا پیٹ بھرا رہے۔ میں اٹھنے بیٹھنے سے بھی پریشان تھی، مگر میری ساس کو تو میری فکر ہی نہیں تھی۔ وہ ہر وقت مجھے تانے دیا کرتی تھی، کہنے لگی جب سے سبز قدموں والی لڑکی ہمارے گھر میں آئی ہے سارا رزق چاٹ گئی ہے، پھر اپنی طرح 5 منحوس بیٹیاں بھی جن دی ہیں۔ میرا تن تنہا بیٹا ان ڈائنوں کو کیسے پالے گا؟ یہ سب باتیں سن کر میرا دل کانپ کر رہ جاتا تھا، مگر میری ساس اتنے میں ہی بس نہیں کرتی تھی۔ وہ آگے سے کہتی تھی، اگر اس بار بھی تو نے بیٹی جنی تو میں تمہیں طلاق دلوا دوں گی، اپنے بچے کی شادی کہیں اور کروا دوں گی۔ ہمیں نہیں چاہیے بیٹیاں، اللہ میرے بیٹے کو ایک بیٹا دے دے جو میرے بیٹے کا سہارا بنے اور اس کے ساتھ مل کر روزی کمائے۔ پہلے تو جب میری ساس میرے ساتھ لڑتی تھی تو میرا شوہر بہت اعتراض کرتا تھا۔ وہ اپنی امی سے کہتا تھا کہ خدا را آپ ایسی باتیں نہ کیا کریں، ممتاز میری بیوی ہے اور اس کا خیال رکھنا میری ذمہ داری ہے۔ پہلے 2 بیٹیاں ہوئی تھیں تو بھی میرا شوہر اچھا تھا، تیسری بیٹی کی دفعہ میرا شوہر خاموش سا تھا، مگر اس نے کوئی بری بات منہ سے نہ نکالی تھی۔ چوتھی بیٹی کی باری، میرے شوہر نے اداسی سے میری جانب دیکھا اور کہنے لگا، کاش اس بار بیٹا ہو جاتا تو امی ہمیں تنگ نہ کرتی۔ میں اس کی باتیں سن کر سرداہ بھر کر رہ گئی تھی، مگر 5ویں بیٹی پیدا ہوئی تو میرے شوہر کے ماتھے پر بھی بل پڑ گئے تھے۔ وہ کہنے لگا، میں تنہا کمانے والا ہوں اور میری ملازمت بھی اتنی اچھی نہیں ہے، میں دہاڑی دار مزدور ہوں، ایک دن کام مل گیا تو 2 دن کام کی تلاش میں پھرتا رہتا ہوں، میں اتنی بچیوں کا بوجھ کیسے برداشت کروں گا؟ اب کی بار جب میں حاملہ ہوئی تو میرا شوہر میرا حال چال تک نہ پوچھتا تھا، اسے مجھ سے کوئی سروکار نہ تھا۔ پہلے تو وہ مجھ سے پیار کرتا تھا، مگر جو ہماری شادی کا عرصہ گزرتا گیا میرا شوہر مجھ سے دور ہوتا گیا۔ آج میری طبیعت بہت زیادہ خراب تھی تو میں نے اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ لیا اور روتے ہوئے کہا، احسن تو ایسے کرتا ہے جیسے مجھے کبھی دیکھا ہی نہیں۔ کیا میں تمہاری بیوی نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارے بچے کی ماں بننے والی نہیں ہوں؟ میری ذمہ داری تم پر ہے، تو تم ایسا کیوں کرتے ہو؟ تو میرے شوہر نے مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھا اور کہنے لگا، ہاں تم تو جب سے بیاہ کر اس گھر میں آئی ہو مجھ پر ذمہ داریاں اور بوجھ ڈالتی ہی رہی ہو، کبھی جو تمہاری طرف سے خیر کی خبر آئی ہو؟ میں بھی انسان ہوں، میں بھی تنگ آ گیا ہوں، میں یہ سب برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کی بات سن کر تو میرے حوصلے بالکل پست ہو گئے تھے۔ میں بولی، کیا برداشت نہیں کر سکتے؟ بچیوں کی پیدائش، اس میں میرا کوئی گناہ نہیں ہے، یہ تو اللہ کی دین ہے۔ تو میرے شوہر کہنے لگا، بس بہت ہو گئی باتیں، اٹھو اور جاؤ، میرے سر نہ کھاؤ۔ اب میرے شوہر کو نہ تو میری فکر تھی اور نہ ہی بچیوں کی، وہ خود باہر سے پیٹ بھر کے کھا کے آتا تھا، جبکہ اس کی ماں کے لیے اس کی شادی شدہ بہن کھانا دے جاتی تھی، وہ بھی اسی محلے میں رہتی تھی۔ پیچھے بھوکے رہ جاتی تھی میں اور میری بیٹیاں۔ میں نے محلے میں ایک عورت سے کہا کہ اگر تمہاری نظر میں کوئی ایسا گھر ہو جس میں ملازمہ کی ضرورت ہو تو وہاں مجھے لگوا دینا، میرے گھر کے حالات اچھے نہیں ہیں۔ تو میری پڑوسن کہنے لگی، تم اس حالت میں کیسے کام کرو گی؟ تم تو خود امید سے ہو۔ میں نے کہا، میں کام کر لوں گی، تم اس بات کی فکر نہ کرو، بس میرے لیے ملازمت ڈھونڈ دو۔ میری پڑوسن نے حامی بھر لی تھی اور پھر اگلے ہی ہفتے وہ سچ میں میرے لیے کام ڈھونڈ لائی تھی۔ اس نے کہا، ایک بہت بڑی حویلی ہے جہاں پر زیادہ لوگ نہیں رہتے، وہاں فقط 2 میاں بیوی رہتے ہیں، ان کی کوئی اولاد بھی نہیں ہے، تم ان کے گھر کا کام کر لیا کرو، تم پر زیادہ بوجھ بھی نہیں پڑے گا اور وہ تمہیں اچھا خاصا معاوضہ بھی دیں گے۔ میں نے فوراً حامی بھر لی تھی اور کہا، آج رات میں اپنے شوہر سے بات کروں گی اور کل سے میں کام پر جانے لگوں گی۔ میری پڑوسن نے کہا، ٹھیک ہے، کل میں تمہیں اپنے ساتھ لے چلوں گی اور تمہیں مالکن سے ملوا دوں گی۔ میں شام کو اپنے شوہر کا انتظار کر رہی تھی، نہ جانے میرے دل میں یہ خیال بار بار کیوں آ رہا تھا کہ کیا پتا احسن مجھ سے کہیں گے کہ تمہاری حالت ٹھیک نہیں ہے، تم کسی کے گھر کام کرنے نہیں جاؤ گی، تمہاری روٹی میرے ذمہ ہے، میں ہی سب کچھ پورا کروں گا۔ شام کو جب میرا شوہر کام سے واپس آیا تو میں نے اسے کہا، احسن مجھے ایک گھر میں کام مل گیا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں حویلی میں کام کر لیا کروں۔ احسن نے میری جانب عجیب سی نظروں سے دیکھا تھا۔ وہ کہنے لگا، کیسا کام؟ میں نے کہا، صفائی ستھرائی کا اور کھانا پکانے کا۔ احسن کہنے لگا، شکر ہے، مجھے تم سے آج کوئی اچھی خبر آئی ہے، ضرور جا کر کام کرو تاکہ میرا بھی بوجھ کچھ کم ہو جائے۔ مجھے اس بات کی خوشی بھی تھی کہ مجھے کام کی اجازت مل گئی ہے، مگر میرے اندر جو مان تھا وہ ٹوٹ گیا تھا۔ جب ایک عورت کا مان ٹوٹ جاتا ہے
तो पीछे क्या रह जाता है। मान टूट गया तो समझो औरत ही टूट गई, बाहर से एक मूरत जिंदा रह जाती है। अगले दिन मेरी पड़ोसन मुझे मालकिन के घर ले गई थी। उसने मेरी हालत देखी तो कहने लगी, मुमताज, तुम घर की सफाई कैसे करोगी? तुम तो खुद उम्मीद से हो। मुझे तुम्हारी पड़ोसन ने इस मुतालिक बताया है। तो मैं बोली कि मालकिन, आप बिल्कुल फिक्र न करें, ये कौन सा मेरा पहला बच्चा है जो मैं नाजुक मिजाज बनकर बिस्तर से लग जाऊंगी। मैं छठी बार हामला हो रही हूँ, और जहां अपने घर के इतने काम करती हूँ वैसे ही यहां भी कर लिया करूंगी। इससे इतना तो होगा कि मेरी बच्चियों को 2 वक्त की रोटी इज्जत से मिल जाएगी। मालकिन ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें काम पर रख लेती हूँ। मेरी मालकिन बहुत ही अच्छी औरत थी। उसका मिजाज बहुत अच्छा था। वो बहुत प्यार से बात करती थी। मेरे हामला हो जाने की वजह से वो मेरा भी ख्याल रखती थी। घर में जो भी फ्रूट पड़ा होता वो मुझे जबरदस्ती खिला देती थी। एक दिन मैं मालकिन के सर की मालिश कर रही थी तो वो कहने लगी, तुम्हारा शौहर तो तुमसे बड़ा खुश होगा, तुमने उसे इतने बच्चे पैदा करके दिए हैं। मालकिन की बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैंने कहा, हसन मेरा फुप्पीजाद था, उसने मुझसे मोहब्बत की शादी की थी, मगर फिर जब मेरे घर 5 बेटियों की विलादत हो गई तो उसने भी मुझसे नजरें फेर ली। वो मुझे अब पसंद नहीं करता। मेरे घर छठा बच्चा मुतवक्के है, जबकि एहसन ने पहले से ही मुझे आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं। मैं तो अपने इस बच्चे के लिए परेशान हूँ। मेरे तो पहले 5 बच्चे भूख और खुराक की कमी की वजह से बहुत कमजोर और लागर हैं। न जाने इस बच्चे की खुराक को मैं कैसे पूरा कर सकूंगी। तो मालकिन सिसकी थी। वो कहने लगी, वाह वाह अल्लाह, तेरे काम तू ही जाने, तेरे कामों में किसको दखल है। किसी को इतनी औलाद दे देता है कि उससे संभाले नहीं संभलती, और कोई औलाद के लिए तरसता रहता है। मुमताज, तुम्हें पता है क्या, मेरी शादी को पूरे 7 साल हो गए हैं, मगर अभी तक मुझे औलाद की खुशखबरी नहीं मिली। मेरी सास अपने पोते को गोद में खिलाने का सपना लेकर कब्र में जा सोई, मगर मेरे यहाँ अल्लाह ने रहमत नहीं भेजी। मैंने हर तरह के अच्छे अच्छे डॉक्टरों से इलाज करवाया है। मेरे शौहर ने भी अपने सारे टेस्ट करवाए हैं। सब कुछ ठीक है, मगर अल्लाह की जानिब से ही देर है। मेरा बड़ा दिल करता है कि मैं कोई बच्चा गोद ले लूं, मगर मेरा शौहर इस पर भी राजी नहीं होता। मैंने बड़ा कहा कि हम किसी यतीम खाने से बच्चा गोद ले लेते हैं, मगर मेरा शौहर मानता ही नहीं है। अब तुम ही बताओ, मैं क्या करूं? मेरी मालकिन की बातों में इतनी बेबसी थी कि मेरा दिल कट कर रह गया था। मैंने मालकिन को दिलासा दिया और कहा, अल्लाह हम दोनों के साथ अच्छा करेगा। फिर जब अगले दिन मैं काम पर वापस आई तो मुझे देखकर मालकिन की चीख निकल गई। वो कहने लगी, क्या हुआ है तुम्हारे साथ? तुम्हारा ये हाल किसने किया है? मालकिन मेरे चेहरे पर बने हुए निशान को देखकर घबरा गई थी। मेरी आंखें भी सूजी हुई थी। मैं रोने लगी और बोली कि कल मेरे शौहर ने मुझ पर हाथ उठाया है। वो इस बच्चे को पैदा नहीं करना चाहता। मेरी सास ने मेरे शौहर को मेरे खिलाफ भड़काया है, तो वो मुझ पर गुस्सा करने लगा। मैंने भी आगे से जवाब दिया कि तुम्हारा ही बच्चा है, तुम फिर ऐसे क्यों कर रहे हो? तो उसने मुझ पर हाथ उठाया और ये भी कहा कि इस बच्चे को खत्म कर दो, मुझे ये बच्चा चाहिए ही नहीं, और अगर तुम जिद करोगी तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। मेरी मालकिन रोने लगी थी। वो कहने लगी, तुम्हें पता है क्या, कल मुझे मेरे शौहर ने कहा कि वो मुझे छोड़ देगा या दूसरी शादी कर लेगा। हम दोनों औरतें बहुत मजबूर हैं। मैं कल सारा दिन सोचती रही हूँ, और इस चीज का पता है मैंने क्या हल निकाला है? अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुम्हारे साथ एक स्कीम शेयर करूं। मैं बोली, जी जी मालकिन, कहिए, क्या कहना चाहती है? मेरी इतनी मजाल कि मैं आपकी बात का बुरा मानूं? मालकिन कहने लगी, मुमताज, तुम्हारा कौन सा महीना चल रहा है? मैं बोली, अभी 1 ही महीना हुआ है। तो मालकिन कहने लगी, चलो, तुम अपने बच्चे को ना मारो, लेकिन इस सूरत में तो तुम्हें तलाक हो जाएगी। तो तलाक से बचने के लिए तुम अपने घर में ये मशहूर कर दो कि तुमने ये बच्चा खत्म करवा दिया है, और मैं इधर अपने शौहर से झूठ बोलूंगी कि मैं हामला हूं। इस तरह जब तुम्हारी कोख से बच्चा जनेगा तो वो मैं रखूंगी। तुम्हारे शौहर का इल्म नहीं होगा। ये अब तुम पर मुनहसिर है कि तुम अपना हमल अपने घर वालों से कैसे छुपाती हो, और अपने शौहर को इस बात का किस तरह से यकीन दिलाना है कि मैं सच में हामला हूं, ये तुम मुझ पर छोड़ दो। तुम्हारे यहां बेटी हुई या बेटा हुआ, जो भी हो, वो तुम मेरी गोद में डाल देना, और इसके एवज मैं तुम्हें 20 लाख रुपए नकद दूंगी। फिर तुम ये शहर छोड़कर चली जाना। बोलो, तुम्हें मंजूर है? इस तरह तुम्हारे होने वाले बच्चे की जान भी बच जाएगी, तुम्हारा घर भी नहीं उजड़ेगा, और फिर तुम अपनी बेटियों के साथ ऐशो आराम से जिंदगी गुजार सकोगी। उन्हें जिंदगी की बुनियादी सहूलियात फराहम करने के काबिल हो जाओगी। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे।
میں نے کہا، مالکن اگر ایسا ہو جائے تو بہت ہی بہتر ہوگا، آپ تو میرے لیے مسیحا ثابت ہوں گی۔ اس دن ہم دونوں غموں کی ماری عورتوں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم یہ بات پوری دنیا سے چھپا کر رکھیں گے۔ میں شام کو گھر واپس گئی تو میرا شوہر صحن میں ہی بیٹھا تھا، اس کے تیور ابھی بھی کڑے تھے۔ وہ کہنے لگا، ہاں مجھے بتاؤ تم نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ مجھے رکھنا ہے کہ چھٹی بیٹی رکھنی ہے؟ میں نے اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس سے کہا، میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، کل ہی ہسپتال جا کر اس بچے کو ختم کراؤں گی۔ تب کہیں جا کر میرے شوہر کا مزاج بہتر ہوا تھا، میری ساس بھی بڑی خوش ہو گئی تھی، لیکن میں اندر سے ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ اب جب بھی میں کام پر جاتی تو میری مالکن مجھے کام نہ کرنے دیتی، بلکہ سارا دن کہتی کہ تم آرام کرو کیونکہ تمہاری کوکھ میں میری امانت پل رہی ہے، اور پھر زبردستی مجھے کھانا بھی کھلا دیا کرتی تھی۔ پھل فروٹ تو وہ ہمیشہ میرے لیے تیاری رکھتی تھی۔ مالکن نے گھر میں ایک اور ملازمہ رکھ لی تھی جو کام کاج کرتی اور مجھے آرام دیا جاتا۔ مہینے کے آخر میں مالکن میرے ہاتھوں پر تنخواہ بھی رکھ دیا کرتی تھی۔ یہ 9 ماہ بڑے ہی اچھے گزر گئے تھے۔ مجھے میرے کسی بھی حمل کے دوران اتنا آرام نہیں ملا تھا۔ یہ تو مالکن کا بڑا پن تھا کہ وہ میرا اتنا خیال رکھ رہی تھی۔ میری صحت بھی بہت اچھی ہو گئی تھی۔ مالکن نے مجھ سے کہا تھا کہ تم آج کل اپنے گھریلو ٹینشن سے بھی دور رہو۔ اگر تمہارا شوہر تمہارے ساتھ لڑتا ہے تو بھی اس کے متعلق مت سوچو۔ تو میں مسکرا دیتی اور کہتی، ایسا کیسے ممکن ہے؟ جب میرے بچے بھوکے ہیں تو میں کیسے ٹینشن نہ لوں؟ اب مالکن میری بچیوں کے لیے بھی کھانا بھیجنے لگی تھی۔ شوہر کا مزاج اب قدرے بہتر ہونے لگا تھا کیونکہ اس کا خرچہ جو گھٹ گیا تھا۔ میں مالکن سے پوچھتی کہ مالک کا رویہ اب آپ کے ساتھ کیسا ہے؟ کیا وہ دوسری شادی سے باز آ گئے ہیں؟ تو مالکن کے چہرے پر اداسی پھیل گئی تھی۔ وہ کہنے لگی، ہاں میرا شوہر دوسری شادی سے تو باز آ گیا ہے، لیکن چپ چاپ سا رہتا ہے۔ شاید اسے امید نہیں تھی کہ میں اسے اولاد کی خوشخبری دوں گی۔ لگتا ہے میں نے اس کے ارمانوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ وہ تو اپنے لیے دوسری دلہن بھی تلاش کیے بیٹھا ہوگا، تبھی تو چپ چاپ سا رہتا ہے۔ لیکن تم فکر نہ کرو، آہستہ آہستہ ہم دونوں کے معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ میں کام پر جاتی تھی تو مالکن مجھے اے سی والے کمرے میں لٹا دیتی تھی۔ تب میں اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اپنے ہونے والے بچے کے ساتھ ڈھیروں باتیں کیا کرتی تھی۔ میں نے اسے اپنی مجبوری بتائی تھی، اسے سمجھایا تھا کہ مجھ سے نفرت نہ کرنا، تمہاری ماں مجبور ہے تو تم جیسے ہی پیدا ہوگی میں تمہیں غیروں کے ہاتھوں میں سونپ کر چلی جاؤں گی، لیکن فکر نہ کرنا، یہ جو عورت ہے یہ غیر نہیں ہے، یہ تم پر جان نچھاور کرے گی۔ لگتا ہے میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ جو وعدے کیے تھے وہ جھوٹے نکلے تھے، کیونکہ آج جب میں گھر میں داخل ہوئی تو عجیب ہی منظر دیکھا تھا۔ میری بیٹی مالک کے ساتھ جڑ کر بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ جو مالکن تھی وہ تو گھر کے کام کاج میں مصروف تھی۔ مالک کے الفاظ میری سماعت میں گونجے تھے۔ وہ کہہ رہا تھا، نازش میں تم سے بے تحاشا محبت کرتا ہوں، جب سے تم سے شادی ہوئی ہے میری تو دنیا ہی بدل گئی ہے۔ میں چیخ پڑی تھی اور بولی تھی کہ یہ تو سراسر گناہ ہے۔ تب تک باقی لوگ بھی گھر میں داخل ہو چکے تھے۔ ایک آدمی نے آگے بڑھ کر مالک کو گریبان سے پکڑ لیا تھا اور کہنے لگا، یہ کیا بےہودگی ہے، یہ کیا بے شرمی ہے، تم اپنی بیٹی کے ساتھ شادی کیسے کر سکتے ہو؟ میرا دماغ گھوم رہا تھا، ایسا لگتا تھا کہ ابھی چکرا کر گر جاؤں گی۔ امام صاحب آگے بڑھے تھے، انہوں نے مالک سے کہا، تم مجھے سچ سچ بتاؤ کہ تم پر محلے والوں نے جو تہمت لگائی ہے کیا وہ سچی ہے؟ کیا تم سچ میں اپنی بیٹی سے نکاح کر چکے ہو؟ یہ لڑکی تمہارے نکاح میں ہے؟ تو مالک نے اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ اس نے کہا، ہاں میں اس لڑکی کے ساتھ نکاح کر چکا ہوں، مگر میری بات سنیں۔ مالک کی بات ابھی مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ کچھ لوگ آگے بڑھے تھے، انہوں نے مالک پر حملہ کر دیا تھا۔ مالک نے اپنی جان بچانے کے لیے کہا، رکو رکو میری بات سنو، یہ میری بیٹی نہیں ہے، یہ لڑکی میری بیوی نے گود لی تھی۔ تب امام صاحب کہنے لگے کہ لے پالک بیٹیوں کے ساتھ بھی نکاح جائز نہیں ہے، تو نے یہ کیا کیا ہے؟ تم نے غلط کیا ہے۔ میں بھی تھر تھر کانپ رہی تھی، جبکہ میری معصوم سی بیٹی بھی میرے سامنے کھڑی گھبرائی سی لگتی تھی۔ مالکن آگے بڑھی اور کہنے لگی، امام صاحب آپ میری پوری بات سنیں۔ امام صاحب کہنے لگے، ہاں بیٹی تم بتاؤ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ؟ مالکن بولی کہ میں شادی کے 7 سال بعد بھی اولاد پیدا نہیں کر سکی تھی، تو میرے شوہر نے مجھے دوسری شادی کی دھمکی دی تھی، اسی لیے میں نے اپنی ملازمہ سے اس کی بیٹی لے لی تھی اور یہی کہا تھا کہ یہ میری اپنی بیٹی ہے۔ یہ ملازمہ آپ سب کے سامنے کھڑی ہے، اس سے پوچھ لیجیے۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور بولی، ایسی ہی بات ہے۔ تب مالکن کہنے لگی، میں نے اپنے شوہر کو بتایا کہ میں حاملہ ہوں، مگر میرا شوہر خوش نہیں ہوا تھا۔
जिस रोज ये बच्ची मेरी गोद में आई उस दिन मेरे शौहर ने मुझसे कहा, मैं तुम्हें अभी के अभी तलाक देकर घर से निकाल दूंगा, नहीं तो मुझे सच बता दो कि ये किसकी बेटी है। मैंने अपने शौहर को यकीन दिलाने की कोशिश की कि ये मैंने जनी है। तब मेरा शौहर कहने लगा कि मैं तो बांझ हूं, मैं तो औलाद पैदा कर ही नहीं सकता, फिर ये किसकी बेटी है, तुमने कहाँ मुकाला किया है। ये बात सुनकर तो मैं गड़बड़ा गई थी। मैं बोली कि मैंने कहीं भी मुंह काला नहीं किया, बल्कि ये बच्ची मैंने अपनी मुलाजमा से ली है, इसको मैं अपनी बेटी बना कर रखूंगी। मैं उस वक्त इतनी परेशान थी कि मेरा झूठ मेरे शौहर के सामने आ गया था। मैं तो अपने शौहर से नजरें मिलाने के काबिल भी नहीं थी। वो मुझे उठते बैठते इस बात का ताना मारते थे कि तुम इस कदर मक्कार औरत हो कि 9 माह तक मेरे सामने मक्कारी की, कि तुम हामला हो। मेरे शौहर ने मुझे तानों के नीचे दबा दिया था। इसने तो मुझे इस बात का एहसास भी नहीं होने दिया कि वो खुद बांझ है, उसमें कितना बड़ा ऐब है, मगर वो अपना ऐब छुपा लिया करता था। शादी के बाद इसने हमेशा मुझसे औलाद का तकाजा किया था। मेरा ध्यान किसी और जानिब गया ही नहीं, और जब मेरे शौहर को हकीकत पता चल गई तो इसने मुझ पर मक्कारी का इल्जाम लगा दिया। मैं खुद को पारसा साबित कर रही थी तो मुझे पता ही नहीं था कि मेरा शौहर मेरे ही जज्बात के साथ खेल रहा है। मेरे शौहर ने मुझे साफ साफ कह दिया था कि वो इस बच्ची को घर में नहीं रखेगा। मोहल्ले वालों की नजर में तो नाजिश मेरी ही बेटी थी और मेरे ही साथ रहती थी, मगर ऐसा नहीं था। नाजिश के लिए मैंने अलग से मुलाजमा रखी हुई थी। नाजिश उसके साथ सर्वेंट क्वार्टर में रहती थी। इन सालों में कभी भी मेरे शौहर ने इस लड़की को ना तो देखा था और ना ही बाप वाला रवैया रखा था। मैं भी इस बच्ची की मां न बन पाई थी। बस पूरे दिन में 1 आध घंटे के लिए इसके पास चली जाती थी। मेरा शौहर अब भी मेरे साथ बहुत बुरा था। वो मुझे देखकर तंजियां हंस देता और कहता, मेरे सामने तुमने नकली हमल का नाटक किया है और न जाने क्या क्या कुछ करती रही होगी। न जाने मेरी नाक तले कितने इश्क लड़ाए होंगे। मैं तो इन बातों में ही उलझ कर रह गई थी। कभी पलटकर सवाल करने का ख्याल ही ना आया कि झूठे इंसान तो तुम हो, तुमने मेरी जवानी रोल दी। बांझ खुद थे, औलाद मुझसे मांगते थे। खैर, जब नाजिश 17 बरस की हो गई तो एक दिन वो मेरे पास आई थी। तब मेरे शौहर की नजर इस पर पड़ी। वो पूरा साल खामोश रहा, कुछ नहीं बोला, मगर जब वो 18 बरस की हो गई तो मेरे शौहर ने मेरे सामने तलाक के कागजात रख दिए थे। कहने लगा, तलाक दे दूंगा, नहीं तो मेरा निकाह नाजिश से करवा दो। मेरा शौहर जानता था कि तलाक ऐसी चीज है जिससे मैं बहुत दबती थी, क्योंकि मेरे वालिदैन का इंतकाल हो चुका था और मेरे पास रहने के लिए और कोई ठिकाना नहीं था। नाजिश भी निकाह नहीं करना चाहती थी, मगर वो भी मेरी तरह मजबूर थी। उसके पास भी और कोई चारा नहीं था। निकाह के बाद मेरे शौहर ने मुझे इस घर की मुलाजमा बना दिया और नाजिश को मालकिन। न जाने मोहल्ले में ये बात कैसे फैल गई। अच्छा ही हुआ। खैर, नाजिश आगे बढ़कर कहने लगी, मुझे इस आदमी से खुला चाहिए। खैर, इमाम साहब ने पुलिस को बुलाया और नाजिश की मद्दियत में जबरदस्ती के निकाह का मुकदमा दर्ज हो गया। मालिक को पुलिस ले गई और नाजिश को खुला मिल गई। मालकिन ने भी तलाक ले ली थी और अपनी जायदाद समेटकर नाजिश के साथ दूसरे शहर में शिफ्ट हो गई थी। मगर जाने से पहले मुझे नाजिश को गले लगाने का मौका मिल गया था। मेरी उस बेटी के बदले अल्लाह ने मेरी 5 बेटियों के नसीब खोल दिए थे। मालकिन के हवाले जब मैंने नाजिश को कर दिया तो मेरी जिंदगी बदल गई थी। मेरा शौहर मेरे साथ अच्छा हो गया था। मेरी बेटियों को खुराक मिलने लगी थी। उनको मैंने अच्छे इदारों से तालीम दिलवाई थी। एहसन ने मेरे 20 लाख से बिजनेस किया था, जिसमें से उसे मुनाफा हुआ था। अब मेरी 5 बेटियां ब्याही गई थी, मगर मैं सोचती हूँ कि नाजिश ने जो इतने गम देखे उसका कसूरवार कौन था, मैं या मेरा शौहर। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।